बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरें 3-4 हैं जो आपके साथ डिस्कस करना ज़रूरी और निहायत अहम है, और उसमें 1-2 एक्सक्लूसिव भी हैं। लेकिन वो जो ऑडियो लीक हुई है ना दो हुकूमती वुज़रा की, जिसमें वो ये कह रहे हैं अपोज़िशन को तुन के रखो। जी हाँ, उस ऑडियो ने एक बार बताया कि जी हाँ, माहौल असल में बना हुआ क्या है और तकलीफ़ है किस चीज़ की, डर है किस चीज़ का, अपोज़िशन नाम किस चीज़ का है, और हुकूमत को वाक़ई वो जो एक गाली थी ना जिसका मतलब सबको समझ आ गया है, उसका असर कितना ज़्यादा लिया है। और हाँ जी, उस खबर को हमने डेफ़िनेटली आपके साथ शेयर करना है। मौलाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हो गई है जी वो मुलाकात, जिसको तहलका खेज़ या हंगामा खेज़ मुलाकात कह सकते हैं। अब वो मजलिस शुरा के पास बात चली गई है, बहुत सी चीज़ों पर इत्तफ़ाक़ हुआ है मौलाना साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान। उसकी डिटेल्स मेरे पास हैं, वो आपको मैंने बताना है। नवाज शरीफ साहब छुट्टी पे चले गए हैं, दरख्वास्त दे के छुट्टी पे चले गए हैं। सीरियसनेस का आलम चेक करेंगे, वो भी बड़े इंटरेस्टिंग फैक्टर्स हैं कुछ उसके अंदर। सबसे पहले नवाज शरीफ साहब से आगाज़ कर लेते हैं जी। नवाज शरीफ साहब की ये अंडरस्टैंडिंग है और नवाज शरीफ साहब की ये फाइंडिंग भी है, और मैं भी नवाज शरीफ साहब की इस अंडरस्टैंडिंग और फाइंडिंग को सेकंड करता हूँ, क्योंकि मेरे पास भी कुछ इतलात ऐसी हैं कि जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब है ना, वो खुद नहीं बोल रहे हैं। ठीक है, इसलिए उन्होंने कहा है खामोश ही रहें सारे, कि घेरे में आ गए तो लहदा बात है, अदरवाइज मोहम्मद ज़ुबैर की बात को रिस्पॉन्ड ना करें। ठीक है जी, कि मोहम्मद ज़ुबैर के पास इसके बाद बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं। तो वो जो राज खोल रहे हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब, और जो राज वो खोलने जा रहे हैं आगे, तो उनके पीछे डेफिनेटली कोई ताकतवर आदमी है, या ताकतवर लोग हैं, या ताकतवर है जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब को बैक कर रहा है। इतनी अंडरस्टैंडिंग नवाज शरीफ साहब को बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है, जो मैंने कहा मुझे भी है, जो मैं पिछले व्लॉग में भी बता चुका हूँ। अच्छा, नवाज शरीफ साहब हैं बड़े नाराज़, ज़ाहिर बात है, कोई कुछ कर भी नहीं सकता इन तमाम बातों के ऊपर। मामलात, क्योंकि बेसिकली शहबाज शरीफ साहब ने मोहम्मद ज़ुबैर साहब का ये पता काटा है कि ब्रिज का किरदार तो मैं अदा करता था, ये ज़ुबैर कैसे मुलाकातें करवा रहा है, ये है एक्चुअल स्टोरी। उन्होंने कहा अब इससे ज़्यादा लगा रहे जब मरीम नवाज़ और ये कह रही हो मोहम्मद ज़ुबैर साहब को कि आपने इन मुलाकातों को जिक्र फैमिली में किसी से नहीं करना, तो फैमिली से मुराद शहबाज शरीफ ही है ना, उन्होंने नहीं करना। ये बड़ा सीरियस मामला होता है, बड़ा हसास मामला होता है। तो आपको समझ आ जाएगी विद इन फैमिली क्या चीज़ें मामलात हैं। कुछ चीज़ें शहबाज शरीफ साहब से छुपाई गई, कुछ चीज़ें शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब से छुपाई, इसलिए शहबाज शरीफ इस वक्त वज़ीर आज़म हैं। ठीक है जी, और नवाज शरीफ साहब के कैरियर का जो आखिरी ये दिन है, आखिरी साल ही है ना सियासत के, वो बहुत ही बदतर और बल्कि बदतरीन होने जा रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें मोहम्मद ज़ुबैर साहब जैसी चीज़ें, और जिसे कहते हैं शेख रोहेल असगर जैसे इंकशाफात, तो ये कोई छोटी बातें तो नहीं है ना। ये तो सारे अपने और बड़े करीबी लोग हैं, लंदन में मुलाकातें ये सब चीज़ें उनके साथ की। तो नवाज शरीफ साहब ने, उनको पता है कि अपने मूड के बंदे भी हैं, तो उन्होंने बजट सेशन से ही छुट्टी ले ली है, पूरे के पूरे बजट सेशन से। और उनकी दरख्वास्त मंजूर भी कर ली, ज़ाहिर स्पीकर को उन्होंने दरख्वास्त दी थी, वो जो मंजूर कर ली है। और तो और भतीजा हमजा शहबाज भी शिरकत नहीं कर रहे बजट सेशन पे, है ना मज़ेदार बात। और मज़ेदार बात यह है ना, एक तरफ तो हुकूमत पीपल्स पार्टी के तरले मिनते कर रही है एक एक वोट के लिए, एमक्यूएम के तरले मिनते कर रही है और कोशिश करी, दूसरी तरफ आपके अपने घर के दो लोग छुट्टी कैसे कर सकते हैं यार, है ना, सवाल तो बनता है ना मेरा। ठीक है जी, इसका जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर बताना। आगे वो जो नया ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है ना, जिसकी कल मंजूरी दी गई थी नेशनल एक्शन प्लान की मरकज़ी एपेक्स कमेटी ने, जिसमें वज़ीर आज़म मौजूद थे, आर्मी चीफ मौजूद थे, नेवल चीफ, एयर चीफ, जॉइंट चीफ, और चारों सूबों के वज़राए आला और काबीना के कुछ अहम अरकान वो थे, उन्होंने मंजूरी दी थी उस ऑपरेशन की। अब अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन, इसकी वसअत ही इतनी ज़्यादा है, इसका बेसिकली मरकज़ डेफिनेटली केपी के ही है, और बाकी अपनी अपनी कैपेसिटी में जहाँ जहाँ थोड़ा बहुत पोर्शन रिक्वायर्ड होगा, कोई ऑपरेशन करना होगा तो इस नाम के साथ इसके मत्थे डाल दिया जाएगा, तो ठीक है। लेकिन बेसिकली तो खैबर पख्तूनख्वा ही है जिस पे ये ऑपरेशन होना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली के अंदर बाकायदा इसकी मुखालफत कर दी और बड़े शदीद नारों के साथ की है जी, फौजी ऑपरेशन नामंजूर नामंजूर के नारों के साथ, और वॉकआउट भी कर दिया असम्बली से आज। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ऑपरेशन से पहले भी कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ फौजी ऑपरेशन से, और अब भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो कहते हैं कि कौमी सलामती कमेटी जो है पार्लियामेंट की, सबसे पहले इस मामले को उसके सामने लाना चाहिए, उसका इजलास बुलाया जाए, पार्लियामेंट का जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास है, और पार्लियामेंट को सबसे पहले ब्रीफ किया जाए इस ऑपरेशन की ज़रूरत और इसकी मेच्योरिटी से मुतल्लिक आगाह की जाए, क्योंकि कोई भी ऑपरेशन की कामयाबी की गारंटी तभी है जब पूरी कौम की हिमायत ज़रूरी है।
تو قوم کی حمایت لیے بغیر 4 6 8 10 بندوں نے مل کے یہ فیصلہ کر لیا، انہوں نے کہا بالکل یہ ہمیں منظور نہیں، چاہے اس کے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور بھی اس کے اندر موجود تھے، تعاون کا بھی انہوں نے یقین دہانی کرائی، یہ سب کچھ کرایا، لیکن پاکستان تحریک انصاف اس کو کہہ رہی ہے کہ پارلیمان کے اندر لایا جائے۔ خیر علی امین گنڈا پور صاحب کو پہلے بات ضرور کرنی چاہیے تھی، یہ میرا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو پہلے بریف ضرور کرنا چاہیے تھا پارٹی کو کہ جناب یہ کہہ رہے میں نے منظور کر لیا، کروں آگے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، تو وہ اس طریقے سے لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس آپریشن کی کامیابی کے لیے انہوں نے کہا قوم کی حمایت بہت ضروری ہے، بیسکلی وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پہلے بریفنگ دے دی پارلیمنٹ کو۔ تو مرکزی اپیکس کمیٹی میں نے آپ کو بتایا علی امین گنڈا پور ہیں جنہوں نے تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی ہے، سوال یہ اپنی جگہ پہ ضرور بنتا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عوامی سپورٹ بہت زیادہ ریکوائرڈ ہے اور حمایت بہت زیادہ ریکوائرڈ ہے، تو جو سابق فاٹا اور پاٹا ہے اس کی لوگوں پر ٹیکس کیوں لگایا جا رہا ہے، اور آئی ایم ایف کے کہنے پر آپ اس عوام سے ان لوگوں سے آپریشن کی حمایت مانگ رہے ہیں جن کے اوپر آپ مزید ٹیکس بھی لگائے جا رہے ہیں، تو یہ مجھے تھوڑا ویلڈ لاجک لگا ہے پاکستان تحریک سے پارلیمنٹ کے اندر ڈسکس ہونا چاہیے، یہ بھی مجھے ویلڈ لگا ہے۔ تو مگر علی امین گنڈا پور صاحب ادھر موجود تھے اس ایپیکس کمیٹی کے، ان کو وہاں کھڑا ہو جانا چاہیے تھا، واک آؤٹ کرنا چاہیے، جی میں نہیں مانتا، پہلے ذرا مجھے اپنی پارٹی کے لوگوں سے بات کرنی چاہیے۔ بہرحال جو کچھ بھی وہاں یہ ہوا ہے، ابھی خواجہ آصف صاحب نے تھوڑی دیر پہلے جی پاکستان تحریک انصاف کو جواب دیا ہے، اسپیشلی آپریشن عزم استحکام کی جو پاکستان تحریک انصاف نے جو مخالفت کی ہے اس پر جواب دیا پاکستان تحریک انصاف کو، سوات والا معاملے میں وہ جو بندے کو قتل کر دیا گیا مذہبی منافرت کے ساتھ، اس پہ تانا مارا پاکستان تحریک انصاف کو۔ بہرحال اس طرح کے واقعات کی اچھی بات ہے کہ مذمت ضرور کی گئی، چاہے سرگودا میں ہو چاہے سوات میں ہو، یہ کہا گیا ہے اور کہا گیا کہ ہم اقلیتوں کے تحفظ کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے۔ دوسری طرف احتجاج ہوتا رہا خواجہ آصف صاحب کی تقریر، تو کل بھی تقریر میں ایک گالی نکل گئی تھی، گالی کیا نکلتی، ایک جملہ ایسا بول گیا تھا غیر پارلیمانی، تو اب خواجہ آصف صاحب سے تو غیر پارلیمانی جملہ زندگی بھر کے لیے نتھی ہو گیا، زندگی بھر کے لیے نتھی ہو گیا۔ تو بہرحال فاٹا آپریشن بند کرو کے نعرے لگتے رہے خواجہ آصف صاحب کی تقریر کے دوران، وزیر دفاع بھی تو ہے نا جی، تو اسپیکر ڈائس کا گھراؤ بھی ہوا، اور تقریر کے دوران وزیر قانون آئے اعظم نذیر تارڑ صاحب، جو آڈیو لیک کی بات کر رہا ہوں، اور میں کہا خواجہ صاحب مائی کون تھا کان میں، کہا خواجہ صاحب تسی تن کے رکھو انہوں، یہاں اپوزیشن کو تن کے رکھو، تو خواجہ آصف صاحب کہتے رہے یہ مجھے گالیاں دے رہے ہیں، گالیاں لگے کل بھی دی تھی، تو اس کا بھی ابھی تک چیزیں کلیئر نہیں ہوئی، تو اعظم نذیر تارڑ صاحب آگ لگانے فوراً پہنچے، تو انہوں نے کہا مائک نہ چھڑنا، تسی ہیڈ فون لاؤ تے انہوں نے تن کے رکھو، مطلب یہ سیریس اس کالم ہے، مطلب یہ کہ تندو سے کیا مراد ہے بھائی، کیا تننا ہے، کیا تننا ہے بھائی، یہ پہلے بتائے، اور آگ لگانے والے دیکھیں یار وزیر قانون کہہ رہا ہے آ کے، وہ کیا کر لیا ایسا خواجہ آصف صاحب نے اپنی تقریر میں، تو بہرحال یہ ہو رہا ہے۔ بہرحال تاریخ کی بلکہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی تاریخ کی سب سے بہترین اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف کرتی بھی اس وقت نظر آ رہی ہے۔ ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے ابھی پچھلے دنوں حکومتی لوگوں سے ملاقات کی، وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی، اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے محسن نقوی صاحب سے ملاقات کی، اس کے بعد سی پیک جو کانفرنس تھی اس میں بھی انہوں نے شرکت کی، اور وہ بھی کانفرنس کی ظاہری بات ہے دعوت جی ایچ کیو سے ہی آیا ہوگا اور کہاں سے آنا، تو ان تمام سینیریو کے بعد اب پاکستان تحریک کے سامنے کے لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اسد کیسر صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، تو اعلامیہ یہ جاری ہوا ہے کہ مل کر اسمبلی میں اپوزیشن کا کردار ادا کرنے پر اتفاق ہوا ہے، بجٹ کے اندر عوام دشمن بجٹ اور آئی ایم ایف کا بجٹ کہا گیا ہے جی، اور اس بجٹ کو، اور افغانستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات پر بات ہوئی ہے جی، خاص طور پر دونوں جماعتوں میں بات چیت سمیت سیاسی کمیٹی قائم کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ آپ دیکھ لیں ادھر حکومت پیپلز پارٹی سے مذاکرات کرنے کے لیے سیاسی کمیٹی بنا کے بیٹھی ہے، ادھر پی ٹی آئی اور جے یو آئی یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب یہ سیاسی کمیٹی بنا کے بیٹھے ہیں، تو یہ سیاسی کمیٹی تحفظات دور کرے گی اور تاکہ قریب آیا جا سکے، قریب لانے کی کوشش کی جائے گی، اور جو ابھی تقریباً 26 27 یا 29 30 جون کو جمعیت علماء اسلام کی جو مجلس عاملہ کا اجلاس ہے، مجلس شورا کا اجلاس، وہ فیصلہ کرے گی کہ کامیابی، دوام اور سیاسی زندگی حکومت کے ساتھ چلنے میں یا اپوزیشن کے ساتھ چلنے میں، فیصلہ یہ وہاں ہونا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔